खान साहब ये बताइए कि पाकिस्तान के वज़ीर-ए-आज़म और सुप्रीम कोर्ट का रिश्ता कभी अच्छा नहीं रहा। वज़ीर-ए-आज़म का सुप्रीम कोर्ट जाना कभी अच्छा नेक शगुन साबित नहीं हुआ। वज़ीर-ए-आज़म के आज के जाने पर आप क्या रद्द अमल? मैं इस पॉइंट पे तो आ जाता हूँ, लेकिन मेरा ख्याल में आज का जो सबसे बड़ा खबर है वो ये है कि हुकूमत ने, खान साहब ने अपना ही बुलाया हुआ जॉइंट सेशन से भाग चुके हैं। सदर पाकिस्तान का नोटिफिकेशन आज ही सबके सामने नजर आया और आधा घंटे बाद उनका प्रेस स्टेटमेंट आया कि वो पोस्टपोन कर रहे हैं। तो ये तो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान का भी इंसल्ट है और ये भी दिखाता है कि अपोजिशन का जो इत्तेहाद है, अपोजिशन का जो ये फैसला था कि हम ना सिर्फ अपना पूरा मेंबर्स का तादाद यहाँ इंश्योर करेंगे, मगर हम हुकूमत के इत्तेहादियों से भी रब्ता करेंगे, हुकूमत के इत्तेहादियों से भी गुजारिश करेंगे कि ये जो EVMs का ऑर्डिनेंस है, ये जो इलेक्शन रिफॉर्म्स का यकतरफा प्रोपोजिशन है, ये जमहूरियत को नुकसान पहुंचाता है, इलेक्टोरल प्रोसेस को मुतनाज़ा बनाएगा और अगर कंसेंसस ना हुआ तो वैसे ही शायद स्ट्राइक डाउन हो। और जो नैब ऑर्डिनेंसेस एक पर के बाद एक निकाले जा रहे हैं, ये बदनीयती पर मुबनी है। तो हम अपने मेंबर्स का भी शुक्रगुजार हैं कि वो पूरे तादाद में मौजूद थे। हम अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ साहब और बाकी जमातों का भी शुक्रगुजार हैं कि जिस अंदाज से और जिस तरीके से अपोजिशन का इत्तेहाद चल रहा है, उसका हमें अच्छा नतीजा मिल रहा है। हुकूमत कल भी शिकस्त का सामना करना पड़ा और आज भी भागने पर मजबूर हो चुके हैं। इंशाल्लाह अगर हमारा मेहनत ऐसे ही रहा तो हम हुकूमत के जो भी गलत पॉलिसीज होंगे उनको रोक सकते। अच्छा सर, ये बताइए पीडीएम में वापसी का भी कोई इरादा है? पीडीएम में वापसी का भी कोई इरादा है? स्ट्रेटेजी क्या होगी सर? जहाँ तक तरीके अदम एहतमाम है, अब तो हम मेंबर्स से और एलाइज से ये रिक्वेस्ट तो नहीं कर रहे हैं कि वो अब अदम एतमाद में हमारे साथ दें। हम इतना ही कह रहे हैं कि ये जो गलत पॉलिसीज है, ये जो गैर जमहूरी तरीके से वो या पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन करना चाहते हैं या इलेक्शन कमीशन को मुतनाज़ा बनाना चाहते हैं, हम उस हद तक बात कर रहे हैं। जहाँ तक अदम एतमाद की बात है, उसका मेरा जो राय है वो पहले भी आपके सामने था, आज भी वही है, लेकिन उस अलग काम होना पड़ेगा, अलग मेहनत होना पड़ेगा। इस वक्त तक जो मुत्तहिद अपोजिशन है, हम हुकूमत की ये कोशिशों को नाकाम करवा रहे हैं और जहां अपोजिशन कामयाब हो रहे हैं, हुकूमत शिकस्त का सामना कर रही हैं, मेरा ख्याल में उस किस्म का स्ट्रैटेजी के लिए भी ये अच्छे इंडिकेटर्स हैं। सर, पीडीएम में अपोजिशन का बाहर भी कोई मुत्तहिद होने का है इम्कान पीडीएम में वापसी के हवाले से? वो सब कुछ तो दैट्स अ डिफरेंट क्वेश्चन एंड वो सब कुछ अपनी जगह। जहाँ तक अपोजिशन का वर्किंग रिलेशनशिप पार्लियामान के अंदर है, हम एक दिन के लिए भी पार्लियामान का इत्तेहाद पार्लियामान के अंदर नहीं टूटा है, अपोजिशन का इत्तेहाद, और इंशाल्लाह जाके इसका जो आगे जाके नतीजा होगा वो बेहतर होगा। अगर हमने हुकूमत को नुकसान पहुंचाना है, हमारा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मुसलसल ये जोर रहा है कि पार्लियामान का स्पेस ना छोड़े, पार्लियामान को इस्तेमाल करे, जमहूरियत तरीक़ेकार अपनाएं और आप पार्लियामान में और सिस्टम में रह के उनको नुकसान पहुंचा सकते हैं। वो अब सच साबित हो रहा है, तो हम उम्मीद करते हैं कि इसी तरीके से हम आगे भी बढ़ेंगे। सर, कौमी सलामती के दिन का मेहमान देखते हैं, अपोजिशन ये कह रही है कि हुकूमत के दिन गिने जा चुके। आप क्या समझते हैं कि कितने दिन की मेहमान है हुकूमत? वो मैं आई डोंट वांट टू गिव यू अ नंबर, तो मेरा ख्याल में अपोजिशन को भी नजर आ रहा है, आपको भी नजर आ रहा है कि हुकूमत का उल्टी गिनती तो शुरू हो चुकी है और अब मेरा ख्याल है कि खान साहब घबराने के वक्त। अच्छा सर, कौमी सलामती कमेटी का इजलास हुआ, जिन मुल्कों की मईशत ज़ुबूहाली का शिकार होती है, USSR भी है कि वो टुकड़ों में तकसीम हो गई, तो ऐसे हालात में जब पाकिस्तान की जो मईशत है तबाही के दहाने पर है, क्या अगर पीपल्स पार्टी की हुकूमत आती है तो पीपल्स पार्टी के पास कोई ऐसा प्लान है कि मईशत को अपने पैरों पर खड़ा कर सके? हम समझते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास ही इस मुआशी बहरान का हल है।
ہم سمجھتے ہیں کہ جس پریشانی میں پاکستان کے عوام ہیں اس وقت، جو مہنگائی، بے روزگاری اور غربت میں پاکستان کے عوام آج ان مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں، تو پاکستان پیپلز پارٹی نے ماضی میں دکھایا کہ 1970s میں پاکستان 2 حصوں میں بانٹ چکا تھا، ہمارا معیشت گر چکا تھا، تو پاکستان پیپلز پارٹی کا عوام دوست، غریب دوست معاشی پالیسیز کی وجہ سے ہم نے اپنے معیشت کو کھڑا کر دیا۔ ہم نے جب پچھلے دفعہ وفاقی حکومت سنبھالا تھا تو مہنگائی تاریخی سطح پہ، غربت اور بے روزگاری تاریخی سطح پہ، تب بھی ہمارا معیشت گر چکا تھا، تو پاکستان پیپلز پارٹی کا عوام دوست، غریب دوست معاشی پالیسیز کی وجہ سے ہم نے اپنے معیشت کو کھڑا کر دیا۔ ہم نے جب پچھلے دفعہ وفاقی حکومت سنبھالا تھا تو مہنگائی تاریخی سطح پہ، غربت اور بے روزگاری تاریخی سطح پہ، تب بھی آپ باہر سے آٹا منگوا رہے تھے، باہر سے چینی چاول خرید رہے تھے، اور پاکستان پیپلز پارٹی نے 1 سال کے اندر ہی اندر مہنگائی کو آدھا کر لیا تھا، بے روزگاری اور غربت کو ایڈریس کرنا شروع کر دیا تھا، اور آپ گندم ہو، چاول ہو، چینی ہو، باہر سے منگوانے کے بجائے ہم باہر بیچ رہے تھے۔ تو ہم نے یہ پہلے کر کے دکھایا تھا، پہلے ہم نے کر کے دکھایا ہے کہ پاکستان کو معاشی بحران سے نکالا جا سکتا ہے۔ تو آج بھی ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس ان مسائل کا حل ہے۔ سر وہی سپریم کورٹ کی بتا دیں سر، اگر حکومت رابطہ کرتی ہے مشترکہ اپوزیشن سے، تو مشترکہ اپوزیشن کے پاس کیا نقطہ ہے کہ استعفیٰ مانگیں گے یا ان کو آپ اور کسی ایجنڈا پہ بات؟ جہاں تک آج ہمارا جو میٹنگ ہوا تھا جوائنٹ اپوزیشن کا، وہاں یہ بات اٹھی کہ حکومت کی طرف سے شاید کوئی اسپوکس پرسنز نے میڈیا میں کہا کہ وہ اپوزیشن سے رابطہ کریں گے جہاں تک یہ جو ان کے بلز کے بارے میں۔ تو ہم سمجھتے ہیں کہ اپوزیشن مل کے فیصلے لیں گے، ہم ایک ہو کے حکومت سے رابطہ نہیں کریں گے۔ جو بھی مشترکہ اپوزیشن کا فیصلہ ہوگا، جو بھی مشترکہ اپوزیشن کا کنسنسس ہوگا، اس پہ ہم عمل کریں گے۔ تو ابھی ہمیں ٹائم کی ضرورت ہے کہ ہم اپوزیشن میں، مشترکہ اپوزیشن میں وہ کنسنسس بنائیں اور اس پہ پھر ہم آگے۔ سپریم کورٹ سے ڈسے ہوئے 2 بار، تو کیا ملک کے وزیر اعظم کو اس طرح 1 گھنٹے میں سپریم کورٹ میں بلانا اپنی سمجھ توہین ہے؟ آپ بھی سپریم کورٹ کے ڈسے ہوئے 2 بار۔ نہیں، ہم تو اس قسم کے الزام میں تو الفاظ میں استعمال نہیں کر سکتا ہوں، مگر میرا خیال میں اتنا تو کہنے بنتا ہے کہ تبدیلی کا نشانی ہے کہ لاڈلا آج سپریم کورٹ کا سامنا کر رہا ہے۔ بٹ سر، سپریم کورٹ نے کہا ہے کہ جو لوگ ملوث ہیں APS کے معاملے میں ان کے خلاف کارروائی کی جائے، تو پیپلز پارٹی کا کیا موقف ہے اس بارے میں؟ جہاں تک پاکستان پیپلز پارٹی کا موقف ہے، ہم سمجھتے ہیں کہ وہ جو دہشت گرد اس انسیڈنٹ میں ملوث تھے ان کے خلاف ضرور ایکشن لینا چاہیے۔ میرا خیال میں کچھ سزا بھی ملا ہے، لیکن ایک ایگزامپل تو احسن اللہ احسان ہے جو خان صاحب نے خود NRO دے کے باہر بھیج دیا، اور جس طریقے سے اور جس انداز سے حکومت نے اس ایشو کو ایڈریس کیا وہ متنازع ہے۔ ہم سمجھ پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں ہم نے جب فیصلہ کیا کہ ہم نے مذاکرات کرنا ہے تو ہم نے پورا پارلیمان کو اکٹھا کیا، میڈیا کے تھرو پھر پورا ملک کو اکٹھا کیا، اور پورا ملک نے جا کے پھر مذاکرات کی۔ جب فیصلہ ہوا کہ ہم نے لڑنا ہے تو ہم نے پھر پورا پارلیمان کا کنسنسس بنایا، پورا ملک کا کنسنسس بنایا، اور پورا ملک لڑ پڑا، اور یہی طریقہ کار ہے۔ میرا خیال میرا اوپینین یہ ہے کہ خان صاحب نے بڑا ظلم کیا ہے۔ This is not fair. You can't send your military commanders to war, and you can't send your military commanders to negotiate peace without creating the political consensus, the political cover that they require and they need. یہ ان کا کام نہیں ہوتا کہ political consensus بنائیں، وہ حکومت کا کام ہوتا ہے۔ اپنے اس دن بھی دیکھا کہ وزیر اعظم نے تو اس میٹنگ میں وہ حاضر بھی نہیں تھا۔ تو اس طریقے سے نہ ملک چلتے ہیں اور نہ اس قسم کے بڑے مسائل حل ہو سکتے ہیں۔ YouTube پر گوگلی نیوز دیکھنے کے لیے youtube.com کی سرچ بار میں گوگلی نیوز TV ٹائپ کریں۔ گوگلی نیوز کے پیج پر سرخ رنگ کے سبسکرپشن والے بٹن پر کلک کرنا نہ بھولیے۔ YouTube پیج پر اپلوڈ ہونے والی ویڈیوز سے باخبر رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ آپ کو ہر نئی ویڈیو کے بارے میں نوٹیفیکیشن موصول ہو جائے گا۔